औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नंदमंगा दे लेक्चर नंबर 5 मैथमेटिक्स क्लास 9 तो दमंग टॉपिक नंदे एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिसेस एडिशन और सब्ट्रैक्शन बा मंग द मैट्रिसेस संग को two matrices can be added or subtracted if and only if they have the same orders. Dwa ya da dwa ziyati matrix ba man ala and kawara separate kawara shu chikala zaman sa da wo order sai same da order khabara manga lecture number 1 की केलेवा सीधा मतलब दा order मतलब दा है पलावनी के सो होगा नहीं पद्रेम की बमा करोगा नहीं पलावनी के सो काला मुनाई पदेबल के बमा काला मुनाई दमन sa ba order du sai same bai ni chikala zaman sa order same मंगा द दे मैट्रिसेस बिया एडिशन और सब्ट्रैक्शन कवर इशू चिकरे जमन सर ऑर्डर सेम न हो बे मंगा एडिशन और सब्ट्रैक्शन निशु कोरे मंग पे दा एग्जांपल अगस्तल x मंग यो मैट्रिक्स अगस्तल दे 5209 और y बल मैट्रिक्स दे 360 और -1 द दिस वन मंग एडिशन को x मैट्रिक्स y नो द x मैट्रिक्स मंग द एलिमेंट वेरिकल और दा मसर शू द y नो द x एलिमेंट जमा सर दाशु द y जमा सर दाशु एडिशन जमा सर इंतहाई आसान तरीका दाला कि मंगबा द a11 inside the a11 in so सर एडिशन की लिखू द a12 inside द a12 सर लिखू द a21 inside द a21 सर लिखू और द a22 inside द a22 सर लिखू मतलब द दीजिए ऑनलाइन से बदला ऑनलाइन से सर प्लस की लिखू द दीजिए वे में से बदले वे में सर प्लस की लिखू द दीजिए ऑनलाइन से बदले ऑनलाइन से सर प्लस की लिखू द दीजिए वे में वे में सर लिखू सो 5 + 3 2 + 6 दलता की हम प्लस और माइनस नहीं लिखू जगह दलता की जमन सर न प्लस और माइनस निश्चय न 5 और 3 जमन जमा को जमा जमन सर 8 राशि 2 और 6 जमा को जमा हम 8 राशि 0 0 जमा को जमा 0 राशि और 9 और 1 जमा को देना सर बनाऊं सर राशि 10 दो मैट्रिक्स चिका मन जमा को नो मंग बेदी से जमा को द क्वेश्चन नंबर 2 तक एक एग्जांपल था 3 4 7 द जमा सर से कोई यो कॉलम दा योरो द्वरो दलता यो 1 2 3 पर यो द सी मैट्रिक्स जमा सर रोगा ने बड़ी और द डी जमा सर 3 डी द डी अदर जमा सर सेम न so C plus D is not possible because the order of matrix C is D is not same zaman sar radio order same na re the D po je bale manga radio addition na shu kore wo zaman sar razi bali example le subtraction da para manga subtraction pa by example astel le r yo mung matrix astel yo mung s astel le the do subtraction possible da kachi the do order same de dalta ki 3 ro gane di daltam 3 ro gane di दलता द्व कालम नदी एस द्व कालम नदी द जू सब्ट्रैक्शन जमंगा क्यों एस माइनस आर बमंगुली को नो द दी इला नहीं से न बदला नहीं माइनस क्यों द सेकंड नंबर न ब सेकंड नंबर माइनस क्यों द कशन द दी फर्स्ट न बदा फर्स्ट माइनस क्यों द दी सेकंड न द सेकंड द दी जीरा फर्स्ट न बदा दी जीरा फर्स्ट द दी जीरा सेकंड द दी जीरा सेकंड 8 - 2 स्पेस पर गोर को 3 - 2 4 - 4 9 - 2 7 - 5 6 - 1 8 - 2 ने बदला सर राशि 6 3 - 2 is equal to 1 4 - 4 is equal to 0 9 - 2 is equal to 7 और 6 - 1 is equal to 5 नो द सब्ट्रैक्शन और द एडिशन योशन खबर दा कि अगर इकरा सेम हो द जो एडिशन और सब्ट्रैक्शन कीगी वस दी क्वेश्चन द से कई दी आदर दमसा सेम न दे दलता दमसा 3 कालम न दी बसी की और दलता की द्वदी दलता रोगाने सूरी द्वदी और दलता की रोगाने 3 दी नो दमन सराच आदर सेम नो द जो एडिशन और सब्ट्रैक्शन पॉसिबल नहीं द देना बाद दमसा राजी एडिटिव आइडेंटिटी ऑफ मैट्रिसेस एडिटिव आइडेंटिटी मतलब दारे छ दे मैट्रिक्स सरा दिस यो नंबर दिस यो मैट्रिक्स जमा के जदागे ना मैट्रिक्स पखपला वापस राशि No, the definition as 0 is called additive identity of real number because when 0 is added to any real number, its value does not change.
Similarly, if null matrix is added to a matrix of the same order, then the matrix does not change. Hence, null matrix is called additive identity of matrix. د دې خبرې مطلب دا دی چې موږ د یو میټرکس سره داسې میټرکس جمع کړو چې د هغې نه واپس هغه خپل میټرکس واپس راشي، نو هغه به زموږ سره څه شی د ریل نمبر دپاره به زموږ سره 0 وي او د میټرکس دپاره به زموږ سره څه وي نل میټرکس وي. خو نل میټرکس به سره موږ داسې نل میټرکس جمع کوو چې آرډر د هغې بل میټرکس سره څه وي سیم وي. The null matrix is additive identity of matrix of addition. زمون سره به null matrix د additive identity د چا پر د matrix of addition. په دې باندې موږ یو example اخیستل دی. 5 زمون سره matrix چې موږ سره 0 جمع کړو بیا به سره شي 5 and √3 زمون سره real number دی sorry د دې سره چې موږ یو 0 جمع کړو به راشي بیا به 3 راشي. موږ یو matrix اخیستل A 1 - 2 او 3 B موږ یو میټرکس اخیستلی دی سره موږ نل میټرکس اخیستلی 0 0 0 دلته کې زموږ سره یو ورو ده موږ به یوې رو واله میټرکس دغه نل میټرکس ورسره والو او کالمونه درې دي جو درې کالمونه به والو. مطلب دا دی چې دلته زموږ سره کوم میټرکس راشي د هغې میټرکس مطابق به ورسره موږ نل میټرکس والو آرډر به د دې سره څه والو ورسره سیم والو. موږ ازمان اوس ایډ کوو 1 + 0 نه به بیا 1 راشي -2 + 0 نه به څه راشي بیا به د -2 راشي 3 - 3 + 0 نه به څه راشي 3 به راشي. داسې یو میټرکس چې موږ یې د خپل دا میټرکس سره جمع کړو او د هغې نه میټرکس بیا راشي هغې ته موږ وایو ایډیټیو آیډنټټي. نو د هغې لپاره به موږ دا خبره یاد ساتو چې د هر میټرکس لپاره ایډیټیو آیډنټټي زموږ سره څه ده نل میټرکس دی او نل میټرکس موږ څه ته وایو چې هغه زموږ سره دننه ټول څه راشي زیروګان راشي. د دې نه بعد زموږ سره راځي ایډیټیو انورس اف میټریسز. if two matrices A and B having the same order of the sum is equal to null matrix, then matrix A and B is called additive inverse of each other. This is matrix this is my matrix چې موږ ادوانه matrix order د موږ سره same او موږ ادوانه matrix جمع کو او د هغې نه answer د موږ سره څه راشي null matrix راشي. This is my matrix چې د هغو order د موږ سره same او هغه موږ څه کړو موږ له انسر سره کړي چې موږ یې ایډ کړو موږ یې سم کړو او موږ له انسر نل میټرکس راکړي نو موږ وایو چې دا A او B د یو بل څه دي ایډیټیو انورس دي. فار ایگزامپل A موږ یو میټرکس اخیستل دی 1 - 2 او 3 B زموږ سره بل میټرکس دی -1 2 او -3 موږ وایو دا دواړه میټرکس چې کوو چې دا زموږ سره دواړه د یو بل ایډیټیو انورس دي که نه دي نو موږ به دواړه څه کړو د ایډیټیو انورس لپاره به دا شرط دی چې موږ به یې څه کړو سم درو سم مطلب دا دی چې موږ به دواړه څه کړو پلس پې کړو A + B اوس موږ واخیستو د A ایلیمنټ دا دی او دا د B ایلیمنټ دی نو 1 + or minus 1 + or minus -1 به راشي -2 + 2 به راشي او 3 - 3 به راشي نو 1 - 1 is equal to 0 -2 + 2 is equal to 0 او -3 + 3 is equal to 0. نو داسې میټرکس چې موږ دوه میټرکس د یو بل سره ایډ کړو داسې دوه میټرکس چې موږ یې د یو بل سره ایډ کړو او موږ له هغه انسر 0 راکړي نل میټرکس راکړي نو موږ به بیا وایو چې دا دواړه میټرکس A او B د یو بل سره ایډیټیو انورس دي. B د A ایډیټیو انورس دی A د B ایډیټیو انورس دی. د ایډیټیو انورس لپاره به دا خبره موږ یاد ساتو چې داسې دوه میټرکس چې موږ یې ایډ کړو او موږ له انسر سره راکړي نل میټرکس راکړي نو موږ به بیا وایو چې دا دواړه د یو بل سره ایډیټیو انورس دي. د دې نه بعد زموږ سره راځي ملټیپلیکیشن اف ریل نمبر. ملټیپلیکیشن اف ریل نمبر مطلب دا دی زموږ سره یو میټرکس راکړلی دی سره موږ یو ریل نمبر ملټیپلای کوو. دلته اوس میټرکس راکړلی 1 2 او 3 او دا 2 سره ریل نمبر راکړلی نو دې مطلب دا چې دا 2 د دې ټول میټرکس سره ملټیپلای کوو دا 2 به د دې 1 سره په ملټیپلیکیشن کې ولیکو دا 2 به د دې 2 سره په ملټیپلیکیشن کې لیکو دا 2 به د دې 3 سره د دې نه زموږ سره راشي 2 1 دا 2 2 2 دا 4 3 2 دا 6 نو ریل نمبر چې موږ ملټیپلای کوو نو موږ به د دننه ټول میټرکس سره څه کوو ملټیپلای کوو موږ له انسر راکړو 2 4 او 6. د دې نه بعد زموږ سره راځي کموټیټیو اینډ اسوسییټیو لاز of addition of matrices. No commutative law under addition by if A and B are two matrices
having the same order. نو ګورئ په میټریسز کې به دا په ایډیشن او په سبټریکشن کې به دا خبره مونږ ویله چې order به دوی څه یې same order به نو a plus b به برابري د b plus a نو مونږ به څه وایو چې دا زموږ سره کموټیټیو لا ده انډر ایډیشن. په ایډیشن او په سبټریکشن کې مونږ له پاسه دا خبره وکړه چې په سٹارټ کې چې مونږ وایو order به صحیح سیم وي. په دې باندې اگزامپل لیم a یو میټریکس دی 7 1 2 او 4 b زموږ سره سیکنډ میټریکس دی 1 1 2 2 نو موږ اوس په دې باندې کومه لاګو کموټیټیو لا اف ایډیشن. we know that a plus b is equal to b plus a. सबसे अव्वल पर से हम a plus b मालूम हो लेफ्ट हैंड साइड हो. एलिमेंट ऑफ a हमारे पास है 7 1 2 4. the a element जमा सब दी 7 1 2 4 और the b element जमा सब दी 1 1 2 2. एडिशन की बमंगा फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट सर ऐड करो सेकंड बर सेकंड सरा दीजिए फर्स्ट पर दीजिए फर्स्ट सरा दीजिए सेकंड सरा दलते जाओ पे एडिशन क्लिक कर दी 7 plus 1 is equal to 8 1 plus 1 is equal to 2 2 plus 2 is equal to 4 and 4 plus 2 is equal to 6. Let's suppose this is equation number 1. that is equation number 1. what b plus a the b plus a मतलब that is the b element पर अव्वल वाली को a बोलते वाली को that is b element या that is a element ही no 7 plus 1 1 plus 1 बोली को 2 plus 2 और 2 plus 4 no 7 plus 1 is equal to 8 1 plus 1 is equal to 2 2 plus 2 is equal to 4 and 2 plus 4 is equal to 6. so no equation 1 और 2 जमा से आंसर सर सेम रालू द दिन दा पता लगेगा कि प्राइम इक्वेशन 1 and 2 a plus b बराबर दे b plus a कम्यूटेटिव ला की बा दल्दे की बरस से गई पर आवरने से हम आवरने जमा को बिया मंग लग जे खाली पाती को स्पेस बिया मंग को दल्दे की जगह लगे स्पेस रागल ले दल्दे की बा प्लस और माइनस मंग लिखू दा जमा सरवा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी वही कि a plus b with respect to addition बराबरी the b plus a first plus second बराबरी the second plus to first to दिन बाद जब सर associative law under addition. if a b and c are three matrices having the same order of then a plus bracket b plus c is equal to bracket a plus b plus c. कदलता जमन सर a ने ब्रैकेट ना बाहरी नो राइट हैंड साइड तब c बाहरी को पदीजी के जमन सर लेफ्ट हैंड साइड जमन सर c ने ब्रैकेट ना बारो नो राइट हैंड साइड तब a बारी मतलब दार है दी को सेट a बाहर जल्दी के c बाहर राजी द ब्रैकेट ना को दी को सेट c बाहर जल्दी के a बारी दे तमन कम लावायु एसोसिएटिव ला अंडर एडिशन से जल्दी के प्लस से अंडर एडिशन ही पदे बा में एग्जांपल आगस्तल ले a यो मैट्रिक्स थे 2 minus 3 और 4 और 1 b जमा से सेकंड मैट्रिक्स थे 5 minus 2 और 3 और 6 c दे 1 7 और minus 6 और 3 पदे बन मंग एसोसिएटिव ला चिकाऊ द लेफ्ट हैंड साइड मंग लाओ चिकाऊ a plus b plus c एलिमेंट ऑफ a जमा से मंग मोलिकल 2 minus 3 और 4 और 1 बिया जा पैरेंथेसिस ब्रैकेट बरी को बिया b plus the b एलिमेंट शुदा और दा जमा से शुदा c एलिमेंट हो अव्वल पर से हम यदि ब्रैकेट कर को 5 plus 1 बोली को minus 2 plus 7 3 minus 6 और 6 minus 3 और दा मैट्रिक्स पर से बखपल जे बोली को दा मैट्रिक्स बखपल जे रहे 5 plus 1 ने बगम से 6 राशि minus 2 plus 7 is equal to 5 बराशी 3 minus 6 ने बराशी minus 3 बराशी और 6 minus 3 ने बराशी 3 जमन सरा द दे ब्रैकेट कार वशो वस द दी कार को 6 plus 2 बोली को 4 minus 3 दे 3 minus 3 plus 5 1 plus 3 दामन बोलिकन 2 plus 6 ने बराबर सराशी 8 5 minus 3 ने बराशी 2 4 minus 3 is equal to 1 और 3 plus 1 is equal to 4. Let's suppose this is equation number first. was में right hand side रवा was a plus b पर ब्रैकेट की उसी की बात है. the a और the b एलिमेंट में पर ब्रैकेट क्यों लिखल और the c रहते में बार लिखल लावर पर सब में ब्रैकेट आ जमा करो 2 plus 5 पर जमा को दिले बराबर सर राशि
2 plus 5 बोलिकू minus 3 minus 2 बोलिकू 4 plus 3 1 plus 6. So this is equal to 2 plus 5 is equal to बराशी 7 minus 3 minus 2 बराशी minus 5 minus 3 minus 2 बराशी minus 5 4 और 3 बराशी 7 और 6 और 1 बराशी 7. वस मंगा दाग बाना जमा कऊ 7 plus 1 बोलिकू minus 5 plus 7 बोलिकू 7 minus 7 हो और के 7 minus 3 तो दंडल मतलब आ गया 7 plus 1 minus 5 plus 7 7 minus 6 हो और 7 minus 3 जल्दी की मंगोली को 7 plus 1 is equal to 8 5 minus 5 plus 7 is equal to 2 7 minus 6 is equal to 1 7 minus 3 is equal to 4. इक्वेशन 1 और 2 तक से कई तद्वान जब मुझसे सेम रहा 8 2 1 और 4 8 2 1 और 4 तो जब मुझसे पता वाले गिरा a plus bracket b plus c is equal to a plus b bracket plus c. तो एसोसिएटिव ला चिकला में मालूम हो मंग बल लावल पसर द ब्रैकेट का रोकू देना बाद बसर दे उस द 8 को जब मंग रे ब्रैकेट का रोकू उस बसर द 8 को तो जब मुझसे सरा लेक्चर के मंग सवे मंग दावे एडिशन ऑफ मैट्रिक्स और सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिक्स एडिटिव आइडेंटिटी एडिटिव इनवर्स मल्टीप्लिकेशन ऑफ रियल नंबर और कम्यूटेटिव ला एंड एडिशन और एसोसिएटिव ला द नूर लेक्चर द पारा ताउ दिस चलबा के जमुन दा लिंक सके सब्सक्राइब कई दा चैनल सब्सक्राइब कई इंशाल्लाह तस्ता बाद द क्लास 9 ना अलावा नूर हम द क्लास 6 नूर जनरल पर मूले नागता सुखुनी पासा जा कते शी. थैंक यू.